जी नाज़रीन, इस वक्त तो मौजूद हैं कच्चा जेल रोड, जहाँ पे इलेक्शन हो रहे हैं 2020-2022 के। यहाँ पर हम मौजूद हैं, यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त अशफाक टीपू साहब, जो कि अंजुमन ताजरान तहफ़ ग्रुप के हैं, और इनका इंतखाबी निशान जो है वो परचम है। आइए उनसे जानते हैं कि वो निज़ाम टीवी को अपना इस इलेक्शन के हवाले से हमें क्या मैसेज देते हैं। जी सबसे पहले तो निज़ाम टीवी का और सही साहब आपका शुक्रिया कि आप हमारे पास आए और ये कवरेज कर रहे हैं। ये इलेक्शन असल में 2012 में सबसे पहले हुआ था, और उसके बाद ये दोबारा कभी इलेक्शन इस बाजार का नहीं हो सका। तो हमने और हमारी पूरी टीम ने कोशिश की और ये दोबारा इलेक्शन के लिए हमने एप्लीकेशन दी, और ये दोबारा इलेक्शन का इनकार होने को है। तो सब लोगों की काविज से जो है ना, ये 8 साल बाद दोबारा इलेक्शन हो रहा है। इससे पहले दो जो ग्रुप थे वो ना तो इलेक्शन करवाने को तैयार थे, तो अब ये इलेक्शन हो रहा है इंशाल्लाह ताला। उम्मीद है कि अच्छे तरीके से सारे मामला चलेंगे और हमारे ग्रुप की इंशाल्लाह ताला कामयाबी भी होगी। हम चाहते हैं कि बाजार के मसाइल जो अरसा दराज से नहीं हो रहे थे, बाजार में हर किस्म के मसाइल मौजूद हैं। मसलन उसमें ना कोई सफाई का निज़ाम है, ना कोई सिक्योरिटी गार्ड हैं, ना इसके अलावा यहाँ पर इदारे जो हैं वो तावन कर रहे थे। तो हमने इसके लिए कोशिश की और एक मंशूर दिया, मंशूर हमने बाज़ार में तमाम दुकानदारों को दे दिया है। हमारी पूरी कोशिश है कि हमारी पूरी टीम मिलकर इंशाल्लाह ताला वर्किंग कर रही है, जिसमें तमाम के तमाम ताजर भाई हैं। इसमें हमारा किसी जमात से कोई तल्लक नहीं है। हमारी जमात में जितनी हमारी जमात बेसिकली ताजर बरादरी जमात है, तो हम चाहते हैं कि ताजरों के तावन से के मसाइल हल किए जाएँ ताकि सबका मसला हल हो सके। यहाँ पर बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। मसलन जो इदारे हैं वो हमारे बाजार के साथ तावन नहीं करते, तो उसके लिए हमने कोशिश की है कि हम सब मिलकर इन इदारों से रिक्वेस्ट करें और इनसे अच्छे काम ले सकें, सफाई करवा सकें। वापडा का मसला है, नाजरा का मसला है, और LDA वगैरह का मसला है जो आए दिन आए रोज तंग करते हैं। हमारे इलाके में पुलिस का एक अच्छा निज़ाम है, लेकिन तावन नहीं था। अब इस इलाके में जब से मुनव्वर डोगर साहब आए हैं, उनने हमारे साथ काफ़ी तावन किया है। हमने उनके साथ मिलकर एक दो प्रोग्राम भी किए हैं, खुली कचहरियाँ भी लगवाई हैं, तो उनसे हमें काफ़ी हौसला अफजाई मिली है। और दुकानदार अब जो पुलिस से डरते थे, अब उनके साथ मिलकर काम करने को भी तैयार हैं। तो ये एक अच्छी बात है। अभी इलेक्शन होने जा रहा है, इस इलेक्शन में कल हमारी उन डोगर साहब के साथ मीटिंग हुई है, उन्होंने पूरे तावन की यकीन दहानी कराई है कि इंशाल्लाह ताला आपके हिसाब के इलेक्शन में हम आपको पुलिस भी प्रोवाइड करेंगे, सिक्योरिटी प्रोवाइड करेंगे, ताकि आपका इलेक्शन एक अच्छा इलेक्शन हो। बेसिकली हम तमाम लोग सारे जो हैं वो एक छोटे तबके से छोटा काम तबके का काम करने वाले हैं, तो हमारे मुकाबले में जो लोग हैं वो बहुत बड़ा माफिया है। तो हमारे और उनके दरमियान में काफ़ी फ़र्क है। यहाँ 2012 में इलेक्शन हुआ, उसके बाद इलेक्शन नहीं हो रहा था, तो हमारे तमाम पैनल ने कोशिश करके दुकानदारों से मिलकर इसके लिए कोशिश की, उसके लिए ये इलेक्शन होने जा रहा है। उसके लिए हमारी तमाम अपने दुकानदारों से दरख्वास्त है कि वो हमारे पास आएँ, हमें बताएं दिन रात, हमें कॉल करें, हमें बताएं कि हमारे ये मसाइल हैं। इंशाल्लाह ताला हम इलेक्शन से पहले और इलेक्शन के बाद भी उनके साथ पूरा तावन करेंगे। वो हमें आजमाएँ, हमें देखें। हमारा इंतखाबी निशान झंडा है, हमारे इंतखाबी निशान परचम है, आप इसके ऊपर मोर लगाएं और हमें कामयाब करें। हम कामयाब होंगे तो ताजर कामयाब होगा। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अकबर अली खोकर साहब, जो कि जनरल सेक्रेटरी के लिए उम्मीदवार हैं। आइए जानते हैं कि वो क्या पैगाम देते हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी हमारा तहफ़ ग्रुप है, इंशाल्लाह ताजर तमाम ताजर भाइयों को तहफ़ देंगे, मालक को तहफ़ देंगे, किराएदार को तहफ़ देंगे। इंशाल्लाह 28 जनवरी को इलेक्शन है, इंशाल्लाह ताला इलेक्शन विन करेंगे। मेरा नाम हकीम अब्दुल खालिक है, मैं फिनांस सेक्रेटरी के अहदे के लिए उम्मीदवार हूँ। तो सबसे पहले तो मैं निज़ाम टीवी का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, टीपू भाई और पूरी टीम का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने इस रोड के इलेक्शन को जो है ना इनेकाद में बड़ी मेहनत की और तवज्जो के साथ जो है ना ये काम कर रहे हैं। हमारी पूरी टीम मेहनत कर रही है, इंशाल्लाह हमारा तहफ़ ग्रुप ही विन करेगा। हम पूरी कोशिश कर रहे हैं ताकि
جو لوگ پہلے ادھر موجود تھے جنہوں نے کوئی کام نہیں کیا اس کو غیر فعال کیا ہوا تھا، ہم تنظیم کو فعال کریں گے اور اپنے تاجر بھائیوں کے لیے بھرپور محنت کر کے ان کا تحفظ کریں گے۔ سب سے پہلے شکریہ ادا کرتے ہیں ہم نظام ٹی وی کا اور آپ لوگوں کا کہ جو آپ لوگ آئے اور ہماری اس چھوٹے سے بازار کو آپ نے رونق بخشی۔ تحفظ گروپ کی طرف سے میں نمائندہ ہوں جی، وائس چیئرمین کے امیدوار ہوں اور ساجد نیاب نام میرا۔ اس سے پہلے جس طرح کہ میرے بھائیوں نے بھی آپ کو بتایا ہے کہ اس بازار میں الیکشن کا کوئی صورتحال نہیں تھی، کوئی اس طرح کی کوئی حالات نہیں تھے کہ اس بازار میں کوئی الیکشن کروائے جا سکے۔ ہمارے پورے گروپ نے دن رات محنت کر کے اس کو تمام سارے معاملات کو ہینڈل کیا بڑے اچھے طریقے کے ساتھ، اور انشاءاللہ 28 جنوری 2020 کو الیکشن ہونے جا رہا ہے ہمارے بازار میں، جو کہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑا معجزہ ہے۔ تو انشاءاللہ ہمارے تحفظ گروپ کی بہت اچھی تیاری ہے، تاجر برادری تقریباً الحمدللہ ہمارا ساتھ دے رہی ہے، زیادہ تر جو غریب طبقے کے لوگ ہیں وہ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں الحمدللہ، اور اچھی تیاری جا رہی ہے اور انشاءاللہ نتائج بھی اچھے آئیں گے۔ اور میں تحفظ گروپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اشفاق ٹیپو بھائی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے یہ سارے معاملات کو یہاں تک لے کر آئے، اور الحمدللہ 28 جنوری کو ہماری انشاءاللہ جیت ہوگی انشاءاللہ۔ سب سے پہلے میں نظام ٹی وی والوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اپنے قیمتی ٹائم سے وقت نکال کے ہمیں دیے۔ جیسا کہ ہمارے صدر صاحب نے بتایا ہے کہ ادھر الیکشن نہیں ہو رہے تھے، تو الحمدللہ بازار کی نمائندگی کر رہے ہیں اور بازار والوں کے کہنے پہ کر رہے ہیں، کیونکہ بازار میں جیسے کہ آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ تقریباً کوئی 12 سے 14 سال تک الیکشن کا نام و نشان نہیں تھا، تو بازار کے بھرپور کہنے پہ الحمدللہ ہم سب دوستوں نے یہ سٹینڈ لیا ہے، اور 28 تاریخ کو یہ ہمارا نا الیکشن ہے، اور امید اللہ کے گھر، اور تقریباً موسلی دکاندار پٹھان پنجابی ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، کیونکہ ہم تاجر ہیں، یہ الیکشن بھی تاجروں کا ہے، پیور تاجر ہیں۔ باقی تقریباً آپ کو بازار کا پتہ ہی لگ گیا ہوگا، الحمدللہ اللہ پاک نے عزت بخشی، تو انشاءاللہ تعالی ہم عوام کی بھرپور خدمت کریں گے، ان کے جو مسائل ہیں سارے مل جل کے انشاءاللہ تعالی حل کریں گے۔ جزاک اللہ۔ میں اینڈ پہ تمام دیکھنے والے ہمارے تاجر برادران کے اوپر بھرپور طریقے سے اور پرزور طریقے سے اپیل کرتا ہوں، اور ان کو مکمل تحفظ کی یقین دہانی کراتے ہوئے میں ان سے کہتا ہوں کہ ٹیپو بھائی کو کامیاب کروائیں اور ان کو ضرور ووٹ دیں تاکہ آپ کا مستقبل تابندہ ہو۔ ایک دفعہ تھوڑا سا میرے ساتھ مل کے اس کی خوبصورتی کے لیے ٹیپو آئے گا سب کے مسائل حل کرے گا انشاءاللہ۔ میں وکاس بھٹی سینئر نائب صدر کے عہدے پر فائز ہوں اور اپنے پینل کا بہت مشکور ہوں، اور سب سے بڑھ کے ماشاءاللہ جو ہمارے اشفاق ٹیپو صاحب ہیں انہوں نے بازار کے مسائل کو دیکھتے ہوئے، جیسے 8 سال سے یہاں الیکشن نہیں ہوا تھا تو انہوں نے سارے پینل کو جو اپنا ایک پینل ڈیسائیڈ کیا ہے، اور اس میں سب جیالے ہیں ماشاءاللہ۔ ہمارا چھوٹے سے چھوٹا جو پینل کا نمائندہ ہے، چھوٹی سی چھوٹی ایج کا بھی ہے، اس میں بھی الحمدللہ بھرپور جذبہ ہے، اور انشاءاللہ تعالی 28 تاریخ کو میرے رب نے چاہا تو انشاءاللہ تعالی ہم ون کریں گے، انشاءاللہ ون کریں گے۔ یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور، فون 04237244485، پیس گلبرگ لاہور، فون 04235756613 اینڈ 14۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314۔